अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने मोहतरम बुजुर्गों के लिए बैंक प्रॉफिट चैनल के सेगमेंट में यूबीएल बैंक का सीनियर सिटीजन सेविंग्स अकाउंट के बेनिफिट फीचर के साथ साथ जून 2023 के नए प्रॉफिट्स भी लाया हूं। इस अकाउंट को जिंदगी अकाउंट भी कहते हैं। वीडियो में हम लाइव कैलकुलेटर के जरिए प्रॉफिट की कैलकुलेशन करेंगे, तो इसलिए मेरा मशवरा है पहले वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें। तो चलें शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं इस वक्त यूबीएल बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूँ। यूबीएल जिंदगी अकाउंट में आपको यूबीएल बैंक बहुत ही अच्छे आपको प्रॉफिट्स प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, आप मंथली बेसिस के ऊपर अगर प्रॉफिट हासिल करना चाहते हैं तो ये बेस्ट है आपके लिए, सीनियर सिटीजन के लिए ये अकाउंट। ठीक है, अगर आपकी उम्र जो है वो 60 साल है या 60 साल से ज्यादा है तो आज ही आप ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर तमाम जो इंडिविजुअल हैं, चाहे आप सिंगल हैं या फिर ज्वाइंट होल्डर अकाउंट होल्डर, यानी कि आप अकेला बंदा जो है वो भी अकाउंट ओपन करवा सकता है और ज्वाइंट भी आप इकट्ठे दो बंदे भी ओपन करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप सिंगल बंदा ओपन करवाएगा तो उसकी उम्र जो है वो 60 साल या 60 साल से ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन अगर आप ज्वाइंट अकाउंट ओपन ये करवाएंगे तो जो प्राइमरी अकाउंट होल्डर होगा आप दोनों में से, उसकी उम्र जो है एक की वो 60 साल या 60 साल से अबव होना जरूरी है, एक की 60 साल से कम भी हो सकती है। ठीक है, उसके बाद आप मिनिमम इस अकाउंट के अंदर 100 रुपए की इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो आपके पास मैक्सिमम और मिनिमम आपके पास डिपॉजिट जो है वो भी यहाँ पर आपके सामने रिक्वायरमेंट नहीं रखी गई। अगर आपके पास 1 लाख है, 10 लाख है, 20 लाख, जितनी चाहे मर्जी है आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इस अकाउंट के अंदर। उसके बाद आपको जो की फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है यूबीएल बैंक, वो आपको हायर रेट ऑफ रिटर्न प्रोवाइड करेगा। मंथली आपका प्रॉफिट पे आउट होगा, यानी कि आप मंथली अपने पैसे निकलवा सकते हैं। उसके बाद आपको कंप्लीट ट्रांजैक्शन फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। फ्री चेक बुक ऑफ 25 लीव्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे फर्स्ट टाइम। उसके बाद फ्री डेबिट कार्ड आपको इशूंस किया जाएगा। ठीक हो गया। उसके बाद जो प्रॉफिट मैकेनिज्म होगा कैलकुलेशन का, वो आपका मंथली एवरेज बैलेंस के ऊपर कैलकुलेट होगा आपका प्रॉफिट, और आपको मंथली बेसिस के ऊपर आपके अकाउंट में ऐड हो जाएगा। आप एटीएम या फिर चेक बुक से निकलवा सकते हैं। उसके बाद एक बात आपने याद रखनी है, इस अकाउंट के ऊपर ज़कात की भी कटौती होती है और आपका विद होल्डिंग जो टैक्स है, यानी कि नॉन फाइलर का 30% और फाइलर का 15% टैक्स कटता है। ये बात आपने याद रखनी है। उसके बाद अगर आपने इस अकाउंट के लिए अप्लाई करना है तो यहाँ पर क्लिक करके अप्लाई नाउ के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन भी। ठीक है, नहीं तो आप किसी भी नजदीकी यूबीएल ब्रांच को विजिट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं ये पेज ओपन हो चुका है। इसमें आपने क्या करना है, ऑनलाइन ये फॉर्म फिल करना है, सबमिट करवाएंगे। 24 घंटों के अंदर नुमाइंदा आपसे रब्ता कर लेगा। ठीक हो गया, इस अकाउंट को ओपन करवाने के लिए। उसके बाद हम चलते हैं प्रॉफिट्स की जानब। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो आपके प्रॉफिट हैं ये जून के हैं, और आपको जो है यूबीएल जिंदगी अकाउंट के अंदर जून के अंदर आपको प्रॉफिट में रहे 19.75 यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, इससे पिछले मंथ मई के अंदर 19.75 थे, उसके बाद आपके अप्रैल के अंदर 19% थे, तो उससे ये अभी आज की जो है इस महीने के जून के वो हैं 19.75। ठीक है, अब हम चलते हैं प्रॉफिट कैलकुलेटर की जनाब, उसके ऊपर ए टू दी प्रॉफिट की कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखें यूबीएल सीनियर सिटीजन जिंदगी अकाउंट प्रॉफिट 19.75 आपको मिलेंगे जून के अंदर। अब फर्ज करें आप 1 लाख की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 1 लाख के इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको प्रॉफिट मिलेगा 19.75। यहाँ पे आपने गौर से समझना है, मैं आपको फाइलर, नॉन फाइलर, ओरिजिनल सालाना मुनाफा, माहाना मुनाफा, हर चीज ए टू दी कैलकुलेट करके बताऊंगा। ठीक है, यहाँ पर देखें आपका सालाना मुनाफा होगा 19,750 रुपया, महाना मुनाफा फिर आपका बनेगा 1646 रुपए अगर आप 1 लाख की इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये आपका ओरिजिनल सालाना और महाना मुनाफा है। ठीक है, अब फर्ज करें आप फाइलर हैं तो फाइलर का 15% टैक्स करता है। वो टैक्स की कटौती की रकम बनेगी आपकी 2963 रुपए, जो कि सालाना मुनाफा 19,750 में से निकल जाएगी। बाकी फाइलर का 1 साल का मुनाफा रह जाएगा 16,788 रुपए। उसके बाद नेक्स्ट देखें आपका फाइलर जो है उसका 15% टैक्स कटने के बाद महाना मुनाफा बचेगा 1399 रुपए। ठीक है, यानी कि 1400 रुपए आपका तकरीबन बनेगा एक माह का मुनाफा 1 लाख के ऊपर। अब यहाँ पर देखें आपका अगर फर्ज करें नॉन फाइलर है, नॉन फाइलर का 30% कटता है तो आपका 5,925 रुपया कटेगा आपका नॉन फाइलर का। उसके बाद आपका जो साल का मुनाफा होगा नॉन फाइलर का 13,825 रुपए, नॉन फाइलर का 1 माह का मुनाफा बनेगा 1152 रुपए। ज़कात की कटौती होगी 1 लाख के ऊपर 2500 रुपया। ठीक है, उसके बाद फर्ज करें आप 5 लाख की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 5 लाख की इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी चेक कर लेते हैं।
19.75 آپ کو پروفٹ ریٹ ملے گا. ٹھیک ہے, تو آپ کا جو سالانہ منافع ہے وہ پھر کتنا بن جائے گا 98,750 روپے. ماہانہ منافع جو آپ کو ملے گا وہ ملے گا 8,229 روپے. ٹھیک ہے, یہ آپ کا اوریجنل منافع ہے. اب فرض کریں آپ فائلر ہیں, فائلر کا 15% ٹیکس کرتا ہے, وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی تقریباً آپ کی 14,813 روپے. فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 83,938 روپے. ٹھیک ہے, باقی جو اگر 5 لاکھ کے انویسٹر کرتے ہیں تو اب فائلر کا ایک ماہ کا منافع جو سے ملے گا وہ ملے گا 6,995 روپے تقریباً. اس کے بعد فرض کریں آپ نان فائلر ہیں تو 30% ٹیکس کٹ جائے گا. نان فائلر کے ٹیکس کی ٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 29,625 روپے. نان فائلر کا سال کا منافع بنے گا تقریباً 69,125 روپے. ٹھیک ہے, اس کے بعد نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 5,760 روپے. زکوٰۃ کی کٹوتی ہوتی ہے 5 لاکھ کے اوپر 2.5%, تو 12,500 روپے بنے گا 5 لاکھ کے اوپر. اب فرض کریں آپ 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کو 19.75 پروفٹ ریٹ ملے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے آپ کا سال کا منافع بنے گا 1,97,500 روپیہ. ماہانہ منافع جو ہے وہ آپ کا بنے گا 16,458 روپے. فائلر کا 15% ٹیکس کٹے گا, وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی تقریباً آپ کی 29,625 روپے. اس کے بعد جو آپ کا فائلر ہے اس کا ایک سال کا منافع بنے گا 1,07,875 روپیہ. اس کے بعد فائلر کا ایک ماہ کا منافع جو سے ملے گا وہ ملے گا 13,990 روپے. اس کے بعد نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا, وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی تقریباً آپ کی 59,250 روپیہ. اس کے بعد نان فائلر کا ایک سال کا منافع بچ جائے گا 1,38,250 روپیہ. نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 11,521 روپے. زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی 10 لاکھ کے اوپر 25,000 روپیہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد فرض کریں آپ 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر بھی آپ دیکھ لیتے ہیں, آپ کو 19.75 سیم پروفٹ ریٹ ملے گا. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. ایک سال کا پھر آپ کا جو منافع بنے گا وہ بنے گا 9,87,500 روپیہ. ایک ماہ کا منافع بنے گا آپ کا اوریجنل 82,292 روپے. اب یہاں پر دیکھیں, اب فرض کریں آپ فائلر ہیں 15% ٹیکس کٹے گا, وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی 15% 1,48,125 روپے. 9,87,500 میں سے کٹ جائے گی, باقی آپ کا ایک سال کا فائلر کا منافع بنے گا 8,39,335 روپے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کا نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 69,948 روپے. ٹھیک ہے, اس کے بعد نان فائلر کا جو ہے آپ کا ایک یعنی کہ 30% ٹیکس کٹتا ہے, یہ فائلر کا سوری منافع تھا. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو نان فائلر کا ٹیکس کٹے گا وہ کٹے گا 2,96,250 روپے. نان فائلر کا ایک سال کا منافع رہ جائے گا 6,91,250 روپے. نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 57,604 روپے. اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 2.5%, وہ بنے گی 1,25,000 روپیہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد فرض کریں آپ 1 کروڑ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو 1 کروڑ کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کو 19.75 پروفٹ ریٹ ملے گا, تو آپ کا ایک سال کا منافع بنے گا تقریباً 19,75,000 روپیہ 1 کروڑ کے اوپر. اب آپ کا ماہانہ کا منافع بنے گا تقریباً 1,64,583 روپے تقریباً. اب فرض کریں آپ فائلر ہیں 15% ٹیکس کٹے گا, فائلر کے ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 2,96,250 روپے. 19,75,000 میں سے نکل جائے گا, باقی فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 16,78,750 روپے. ٹھیک ہے, اس کے بعد فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 1,39,896 روپے. اس کے بعد نان فائلر کا ٹیکس کٹ جائے گا 30%, وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی تقریباً 5,92,500 روپیہ. اس کے بعد نان فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 13,82,500 روپیہ. نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 1,15,208 روپے. اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی تقریباً آپ کی 2.5 لاکھ روپیہ 1 کروڑ کے اوپر. یہ میں نے آپ کو مختلف ویلیوز لے کر 1 کروڑ 50 لاکھ 10 لاکھ 5 لاکھ 1 لاکھ کی لے کر میں نے آپ کو اوریجنل سالانہ منافع ماہانہ منافع کتنا آپ کا بنے گا. پھر میں نے آپ کو بتایا فرض کریں فائلر ہے تو 15% ٹیکس کٹے گا, کتنا فائلر کا رہ جاتا ہے, نان فائلر کا ماہانہ کتنا منافع ملتا ہے. پھر میں نے اس اکاؤنٹ کے آپ کو بینیفٹس اور فیچر بتائے A to Z. ٹھیک ہے, آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید آتی ویڈیوز کے لیے میرے چینل بینک پروفٹ ریٹ کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو لازم پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی اچھی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے میں ضرور دیا کریں. شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.